अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन सामीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाज़रीन, औलिया मकबूल जान को कौन नहीं जानता। वो बड़े बड़े सरकारी ओहदों के बाद उन्होंने अपना एक यूट्यूब चैनल है हरफ राज। उसके अलावा वो बड़े बड़े जो प्रोग्राम इस्लाम पर होते हैं उसमें, और बड़े बड़े यानी यूनिवर्सिटियों में भी उन्होंने अपने यानी कि जो है लेक्चर दिए हैं, और टीवी चैनल पर भी उनको मदऊ किया जाता है। बहुत ही अच्छे, खरे और सच्चे इंसान हैं। तो उनका जो हरफ राज है वो भी बड़ा मशहूर प्रोग्राम है। ताज़ा जो इद्दत केस में इमरान खान और उनकी अहलिया को, बुशरा बीबी को जो सज़ा हुई है, उस पर उन्होंने इंतहाई दुख के अंदाज में जो बातें की हैं वो जो हैं वो आप सुने, और अगर उसकी जो चंद झलकी हाँ वही मैं देना चाहता हूँ। बाकी तफसील के साथ आप उनका जो है ना वो प्रोग्राम हरफ राज यूट्यूब पर लिखेंगे वो आ जाएगा। ताज़ा तरीन जो उन्होंने बातें की हैं वो मज़ीद तफसील से अगर वो आप सुने तो उन्होंने बहुत दुख का इजहार किया है कि ठीक है, दुश्मनियाँ ठीक है, सियासतदान एक दूसरे से करते हैं और एक दूसरे के ऊपर केस भी बनाते हैं, मगर उन्होंने कहा कि ये इस हद तक जो है यानी गिर जाना कि किसी के यानी कि ज़ाती मामलात, और वो भी यानी कि जो शरई तौर पर हैं उनके उस मामले को भी इस तरह उछालना, उन्होंने बहुत सारी बातें की हैं। वो आप जो हैं वो ये खुद सुने। मौजूद खातिन हज़रात, आज इंतहाई दुख और कर्ब के आलम में हूं। आज सिर्फ पाकिस्तान नहीं, मुस्लिम उम्मा की 1400 साल तारीख के अंदर पहला फैसला आया है कि जिसने पाकिस्तान के अंदर और इस्लामी तारीख के अंदर हुर्मत निकाह और ख़ानदानी ज़िंदगी के तारपोत बिखेर के रखती है। इंसानी तारीख तो शायद ऐसे वाक़यात हों, लेकिन मुसलमानों की तारीख के अंदर ख़ानदान की इज्जत उछालना और घरों में झांकना और लोगों को ज़लील और रुस्वा करना सिर्फ उस बुनियाद के ऊपर कि वो दोनों मियाँ बीवी हैं, आज तक इसका कोई तसव्वुर नहीं पाया जाता। बदतरीन मगरबी माशरे के अंदर भी अगर कोई शख्स शादी कर लेता है तो उसकी पहले की जिंदगी जो है उसको लोग फरामोश कर दिया करते हैं, स्कैंडलाइज नहीं किया करते। पाकिस्तान की सियासत और उसके अंदर उन तमाम मजहबी सियासत के साथ ये अलमिया वाक़या हो चुका है कि गुज़श्ता तकरीबन 2 साल के अंदर एक शादीशुदा जोड़े की ज़ाती जिंदगी को बाजार के अंदर उछाला गया। आप हैरान होंगे कि वो शादीशुदा जोड़ा माशरे के अंदर जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह करो, उसका ऐलान करो, उसके मिस्ताक के ऊपर खड़ा है। पूरी इस्लामी तारीख, फिक्र की किताबें उठाएं तो एक सबसे अहम तरीन दलील ये दी जाती है इद्दत के बारे में कि इसके ऊपर औरत की गवाही सबसे अहम तरीन होती है, जिसको तोहर कहते हैं, कि उसने 3 पाकीज़गी के लम्हे गुजारने हैं। इन तमाम उलमाए कराम के सबसे बड़े इस वक्त मुफ्ती आजम मुफ्ती तकी उस्मानी ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस बात के ऊपर फैसला दे दिया था कि गवाही इसकी फान, और मुफ्ती तकी उस्मानी ने खुद फैसला नहीं दिया था, मेरे आका सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फैसला दिया था। क्या ये जुर्म था? क्या इस जुर्म की सजा 7 साल होनी चाहिए थी? फिर उसके बाद आपने एक शख्स में उसके मुकदमे के डिटेल में जाऊं तो इतनी गंदगी है, इतनी गलाजत है कि पाकिस्तान की पूरी कौम के मुंह के ऊपर अगर मल दी जाए तो शायद उसको भी शायद कम हो। क्या आपने अपने सियासी मकासद के लिए एक शख्स को जेल में रखा, उसको टॉर्चर किया? मुझे नहीं पता टॉर्चर किया कि नहीं किया, लेकिन उसके बाद 6 साल के बाद उसको
اپنے بچوں کی ماں کے بارے میں ایسے الفاظ بلوائے گئے. کیا آپ گوارا کرتے ہیں کہ آئندہ آنے والی نسلوں کے اندر تم لوگوں کی مائیں اور تم لوگوں کی بیویاں اور تم لوگوں کی بیٹیوں کے بارے میں ایسے الفاظ بولے جائیں اور ان کے بچے زندگی بھر یہ سنتے رہیں؟ مجھے سب سے زیادہ تکلیف اپنے مذہبی طبقے کے ساتھ ہے. ایک عورت جو کہ کم لباس کے اندر ہوتی ہے اور اس کو اگر کوئی چھیڑتا ہے تو دنیا کا سارا سیکولر طبقہ اس کے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے، اس کے تحفظ میں کھڑا ہو جاتا ہے. ایک باحجاب عورت کھڑی ہوئی تھی، تم چپ رہے، تم مسلطن خاموش رہے، تم سیاست تم نے خاموش کر کی. کہاں گیا تمہاری خاندانی نظام کی اور کہاں گیا تمہارے حجاب کے دعوے؟ کیا مولانا مودودی کی کتاب پردہ بیچ کے اور ان لوگوں کو پڑھا کے تم سمجھتے ہو کہ اس کے بعد تم بری ذمہ ہو جاؤ گے اس خاموشی سے؟ کیا تم وہ بڑے بڑے فتوے جو خاندانی نظام کے اوپر ہیں اور وہ جو من ستر المسلم و ستر اللہ الیوم القیامہ، جو مسلمان کی پردہ پوشی کرتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت میں اس کی پردہ پوشی کرتا ہے، جو خاوند اور بیوی کو ہن لباس لکم وانت لباس لہن ایک دوسرے کے ملبوس ہیں، یہ آیات سنا کے تم بری ذمہ ہو جاؤ گے، خواہ تم دیوبند کے پڑھے ہوئے ہو خواہ تم بریلی کے پڑھے ہوئے ہو؟ کیا تم ڈاکٹر اسرار صاحب کی مغرب کی اتنی بڑی بڑی تقریریں سنوا کے آج بڑی ذمہ ہو جائے گا؟ وہ لوگ تو اپنا اجر لے گئے اس دنیا سے، سیدنا مودودی بھی اپنا اجر لے گئے، ڈاکٹر اسرار بھی لے گئے، حافظ حسین مدنی بھی لے گئے، سب لے گئے. تم کہاں کھڑے ہو؟ مولانا احمد رضا بریلوی بھی لے گئے، تم کہاں کھڑے ہو؟ تم نے بدترین خاموشی اختیار کی. تم سے تو وہ ترکی کے وہ لوگ اچھے تھے. طیب اردگان کی بیوی نے جب حجاب لینا شروع کیا تو اس وقت لوگوں نے شور مچایا. پارلیمنٹ نے قرارداد پاس کی کہ عورتیں جو ہیں پارلیمنٹ کی رکن ہو سکتی ہیں لیکن حجاب نہیں لینے دیں گے. اس نے اس حجاب کی کیفیت کو اٹھا کے اس نے الیکشن لڑا اور جیتا، اور پھر اس نے اس کو بدلا. تم کیا سمجھتے ہو بشرا کے خلاف، عمران خان کی بیوی کے خلاف یہ سارا محاذ کیا ایک صرف چند ان لوگوں کا بنا ہے؟ پوری سیکولر لابی 6 سال سے کیوں ان کے منہ پہ تماچا تھا کہ وزیر اعظم کی بیوی جو ہے مکمل نقاب کے اندر جاتی ہے. تم نے ذاتی کردار اچھالنے شروع کیے، اس کے خلاف کچھ نہیں ملا تو آپ نے یہ صورتحال پیش کی. میں توشہ خانے کے معاملے کے اندر تو بالکل اور معاملہ ہی ایسا ہے کہ جس کے اندر ایک وزیر اعظم کو تحفے ملتے ہیں اور اس کی سزا جو ہے اس کی ساتھ بیوی کو بھی دے دی جاتی ہے. اس کو چھوڑ دیں، توشہ خانے میں دیں اس کو کسی، لیکن تم نے خاندان کے نظام کا مذاق اڑایا اس ملک کے اندر. تو ناظرین، آپ نے اوریہ مقبول جان کی باتیں سنی، کس طرح وہ دکھ کے انداز میں یہ ساری باتیں کر رہے تھے اور انہیں یعنی انتہائی دکھ پہنچا کہ ہم جو ہیں من حاصل قوم، ہم کہاں تک گر چکے ہیں. تو اس پر انہوں نے یہ ساری گفتگو کی. تو آپ نے یہ سنی. اگر اس کی یعنی تفصیل مزید تفصیل کے ساتھ سننا چاہتے ہیں تو ان کا حرف راز پروگرام ہے، اس میں وہ بہت ہی اچھی باتیں کرتے ہیں، وہ ان کا پروگرام دیکھنے والا ہوتا ہے. تو ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت فرمائے اور پاکستان کی سرحدوں پر مامور جو جوان ہیں ہمارے، اللہ تعالیٰ ان کو شاد و باد رکھے، کیونکہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ جاگ رہے ہوتے ہیں. اللہ حافظ.